माह ज़ुल्हिज्जा का जो ये पहला अशरा है 10 दिन शुरू के, इसके रोज़े जो है ना ये माह रमज़ान शरीफ के बाद सबसे अफजल हैं, लेकिन 9 दिन क्या, तो 10वां दिन तो ईद है, ईद के दिन तो ये बकर ईद का जो ईद का दिन है इसमें तो रोज़ा रखना हराम है, और इसमें जो नेकी का सवाब जो है ना ज़्यादा मिलता है। फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह पाक के नज़दीक ज़ुल्हज के शुरू के 10 दिनों से अफजल और पसंदीदा कोई दिन नहीं, लिहाजा इन दिनों में ला इलाहा इल्लल्लाह और अल्लाहु अकबर की कसरत करो। कि बेशक ये ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर और ज़िक्रुल्लाह, अल्लाह का जिक्र करने के ख़ास दिन हैं। इन दिनों में एक दिन का रोज़ा 1 साल के रोज़ों के बराबर है, और इन दिनों में अमाल का सवाब 700 गुना बढ़ा दिया जाता है। तो इन दिनों पढ़ना है ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाहु अकबर, है ना, ये ज़्यादा पढ़ना और अल्लाह का जिक्र ज़्यादा करना है इन 10 दिनों में। जैसा कि फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, इन 10 दिनों से ज़्यादा किसी दिन का नेक अमल अल्लाह को महबूब यानी प्यारा नहीं। सहाबा किराम अलैहिम रिदवान ने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और न राय खुदा में जिहाद, फरमाया और न राय खुदा में जिहाद, मगर वो कि अपने जानो माल लेकर निकले फिर उनमें से कुछ वापस न लाए। यानी इन 10 दिनों में सिर्फ वो मुजाहिद अफजल होगा जो जानो माल कुर्बान करने में कामयाब हो गया। एक और फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह पाक को अशराए ज़ुल्हज से ज़्यादा किसी दिन में अपनी इबादत किया जाना पसंदीदा नहीं। इसके हर दिन का रोज़ा 1 साल के रोज़ों और हर शब का क़याम शब कद्र के बराबर है। फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे अल्लाह पाक पर गुमान है कि अरफा यानी 9 ज़ुल्हज का रोज़ा 1 साल कब्ल यानी जो गुजरा कब्ल और 1 साल बाद के गुनाह मिटा देता है। फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरफा यानी 9 ज़ुल्हज का रोज़ा 1000 रोज़ों के बराबर है। मसला, मगर अरफात में हाजी को अरफे का रोज़ा रखना मकरूह है। फिर हदीस पाक बयान की गई, हज़रत सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरफे के दिन यानी 9 ज़ुल्हज के रोज़ हाजी को अरफात में रोज़ा रखने से मना फरमाया। अल्लाह पाक हम सबको ये सआदत बख्शे और अच्छी नीयत के साथ अपनी रिज़ा के साए में ये इबादत। पाक दुआओं की हिफाजत करने वाला है और अल्लाह की रिज़ा का बाइस है और आमाल के लिए तहारत है। एक और हदीस पाक सुनिए, मेरे आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, अद्दुआ कुल्लुहु महजूबुन, हर दुआ हिजाब में रहती है, हत्ता यकूल अव्वलुहु सनाअन अलल्लाहि अज़्ज़ व जल्ला व सलातन अला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हत्ता कि उसकी इब्तिदा में हम्द इलाही और नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर दुरूद भेजा जाए, सुम्मा यदऊ फयुस्तजाबु लिदुआइही, फिर दुआ मांगे तो उसकी दुआ कबूल की जाएगी। सुभान अल्लाह। आप पता चला कि अल्लाह की पहले हम्द हो, फिर दुरूद हो, फिर दुआ हो, डायरेक्ट मांगना शुरू ना करें। आपने देखा होगा दावत इस्लामी के इज्तिमाआत में अमीर अहले सुन्नत का भी एक अंदाज हमने देखा, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। अब यहाँ पर हम्द भी हो गई, नबी पाक पर दुरूद भी हो गया, फिर दुआ शुरू करेंगे तो इंशाअल्लाह इस दुरूद की बरकत से, हम्द इलाही की बरकत से आपकी दुआएं जो हैं वो कबूल होंगी। मेरे मीठे इस्लामी भाइयों, अब दुआ दुरूद से कैसे कबूल होती है, ये बड़ी खूबसूरत हदीस पाक से आपको सीखने को मिलेगा। हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा ने इरशाद फरमाया कि जब तुम अल्लाह अज़्ज़ व जल से दुआ करने लगो तो अपनी दुआ में नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर दुरूद भेजो, क्योंकि दुरूद तो यकीनन मकबूल है और अल्लाह अज़्ज़ व जल के करम से ये बईद है, वो ऐसा करीम है, ये उसकी शान के लायक नहीं है कि दुआ में से कुछ तो कबूल करे और कुछ रद्द कर दे। तुमने दुरूद पढ़ लिया, दुरूद कबूलियत वाली चीज है, तो इसकी बरकत से दुआ भी कबूल हो जाएगी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। आप जिंदगी में अपना अमल पक्का कर लीजिए कि जब दुआ मांगनी है अव्वल आखिर दुरूद पढ़ना है, शुरू में हम्द करना है,
ہو سکے تو کچھ کثرت سے درود پاک پڑھ کر پھر دعا شروع کریں تو انشاءاللہ برکتیں ہی برکتیں ہوں گی۔ اب وقت ہوا ہے خوبصورت واقعات سننے کا۔ دلائل الخیرات شریف کو کون نہیں جانتا؟ یہ درود پاک کی وہ شہرۂ آفاق کتاب ہے جو دنیا کے کونے کونے میں پڑھی جاتی ہے، مختلف زبانوں میں اس کے تراجم ہو چکے ہیں، انٹرنیشنلی ریناؤنڈ، زبردست اس کی شہرت ہے اس کتاب کی۔ یہ کیسی کتاب ہے، سبحان اللہ! یہ کتاب لکھی کیسے گئی، اس کی وجہ کیا بنی؟ بڑا ایمان افروز واقعہ ہے، کیونکہ دلائل الخیرات شریف جو لکھنے والے ہیں، اس کے جو مؤلف ہیں محمد بن سلیمان جزولی رحمۃ اللہ تعالی، سبحان اللہ۔ آپ کہتے ہیں کہ ایک بار آپ نماز کے وقت کہیں جا رہے تھے اور وضو کرنے کے لیے کھڑے ہو گئے، مگر قریب کنواں تھا، کنویں سے پانی نکالنے کے لیے کوئی طریقہ نہیں تھا، کوئی رسی یا ڈول وغیرہ نہ تھا، آپ پریشان تھے کیونکہ وضو کرنا تھا۔ تو قریب ہی ایک مکان کی چھت پر ایک چھوٹی منی موجود تھی، مدنی منی۔ اس نے پوچھا کہ آپ کون ہیں؟ تو آپ نے اپنا نام بھی بتایا اور صورتحال بھی بتائی کہ میں پانی نہیں نکال پا رہا۔ تو وہ بچی کہتی ہے کہ آپ ہی وہ بزرگ ہیں جن کی بڑی مدح سرائی کی جاتی ہے، جن کا بڑا چرچا ہے، آپ حیران کھڑے ہیں کہ کنویں سے پانی باہر کیسے نکالیں گے؟ یہ کہہ کر اس بچی نے کنویں میں تھوک دیا۔ اس مدنی منی کا، اس بچی کا تھوک کنویں میں جانا تھا کہ پانی جوش مار کر کنویں کے منہ پر آ گیا، اتنا اوپر آ گیا۔ حضرت شیخ نے وضو کیا، وضو سے فارغ ہو کر فرمایا، میں تجھے قسم دے کر پوچھتا ہوں کہ تو اس مقام پر کیسے فائز ہوئی؟ وہ بولی، اس ذات اقدس صلی اللہ علیہ وسلم پر کثرت سے درود و سلام کی وجہ سے جو ویران کھنڈروں میں چلتے تو وحشی جانور ان کے دامن سے لپٹ جایا کرتے تھے، اس پر شیخ نے قسم کھائی کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام پر درود و سلام کے موضوع پر کتاب ضرور لکھے گی۔ وہ مدنی منی ریزن بنی، سبب بنی دلائل الخیرات شریف لکھنے کا۔ اور حضرت محمد بن سلیمان جزولی رحمت اللہ تعالی کو درود پاک کا ایسا فیضان نصیب ہوا کہ آج ان کو دنیا سے گئے ہوئے سینکڑوں برس ہو گئے، مگر دنیا کے کونے کونے میں عاشقان رسول دلائل الخیرات شریف پڑھتے ہیں، اس کا ورد کرتے ہیں۔ اور آپ کے بارے میں آتا ہے کہ ایک عرصے تک آپ کی قبر سے مشک کی خوشبو آتی ہے۔ حضرت محمد بن سلیمان جزولی رحمت اللہ تعالی کا آج بھی مزار شریف مرجع خلائق ہے، دنیا بھر سے لوگ جاتے ہیں، برکتیں لوٹتے ہیں۔ یہ مزار موروکو میں، مراکش میں آج بھی موجود ہے۔ شاعر نے بڑی کمال کی بات کی ہے، میرا نام کرے گا روشن دو جگ میں نام تمہارا۔ یقین جانیے آج بھی دنیا میں دیکھ لیں، جن جن لوگوں نے نبی پاک کے چرچے کو بلند کرنے کی کوشش کی، اپنا حصہ ملانے کی کوشش کی، اللہ عز و جل نے انہیں عروج دیا، انہیں بڑا مقام دیا۔ شاعر لکھتے ہیں نا، ان کے جو غلام ہو گئے، ان کے جو غلام ہو گئے، وقت کے امام ہو گئے، نام لیوا ان کے جو ہوئے، ان کے اونچے نام ہو گئے۔ اللہ مجھے اور آپ کو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا خوب ذکر خیر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ کاش فضول باتوں سے بچ کر ہم درود و سلام پڑھتے رہیں، ہماری زبان تر رہے درود و سلام سے۔ مدنی چینل دیکھتے رہیے، اگلے سلسلے میں چند اور احادیث، خوبصورت واقعات لے کر حاضر ہوں گے اور درود پاک کے شوق کو مزید بڑھانے کی کوشش کریں گے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ دل کی چمک بڑھائے، صلی علی محمد، ہر درد کی دوا ہے، صلی علی